बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अब्दुल कादिर का सलाम। कुछ लेटेस्ट डेवलपमेंट है और कुछ अहम इत्तलात आ रही हैं। एक दिन में दो बड़े फैसलों के बाद इमरान खान के साथ अब बुशरा बीबी पर भी गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है। बस फैसले में चंद घंटे ही बाकी लग रहे हैं। दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ की एक मुल्क गिर जनरल बॉडी का अहम और हंगामी इजलास कल ही तलब कर लिया गया है। उस इजलास में क्या होने जा रहा है, चारों सूबों में और इस्लामाबाद में ये इजलास होगा, सारी तफसील आपके सामने रखता हूँ। लेकिन पहले थोड़ी सी बात रात के इस पहर अडयाला जेल में होने वाले कुछ अहम मामलात की तरफ। साइफर केस में इमरान खान को सजा सुनाए जाने के बाद आज तोशाखाना नैब केस में बुशरा बीबी की गिरफ्तारी का भी इम्कान जाहिर किया जा रहा था, क्योंकि साइफर केस की तरह ही तोशाखाना नैब केस का फैसला भी चंद घंटों की दूरी पर ही है और इस केस में भी साइफर की तरह ही जिरा का हक खत्म कर दिया गया है। साथ ही इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आज ही नैब केसेस में जो जेल ट्रायल के खिलाफ इमरान खान की दरखास्तें थी वो भी मुस्तरद कर दी, जिसके बाद ये इम्कान बढ़ चुका था कि आज कोई भी फैसला आ सकता है। लेकिन अडयाला जेल में रात के इस पहर तक जारी रहने वाली समाअत कल तक मुलतवी करना पड़ी, क्योंकि दौरान समाअत एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर की तबीयत अचानक खराब होने की इत्तलात है। बताया जा रहा है कि जज मोहम्मद बशीर का जेल के अस्पताल में ही तिब्बी मुआयना भी किया गया है। इससे कबल जब समाअत जारी थी तो इमरान खान ने एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर से मुकालमा करते हुए कहा कि आपने हमारा हक़ दिफा ख़त्म कर दिया है। मैं गवाहों पर खुद जिरा करना चाहता था। मेरी आपसे गुजारिश है कि हमारा हक़ दिफा बहाल किया जाए। लेकिन कोई मुस्बत जवाब नहीं मिला। फिर इमरान खान ने जज साहब से पूछा कि क्या आज ही सज़ा का ऐलान करना है, तो जज मोहम्मद बशीर बोले कि आप परेशान ना हो। जवाब में इमरान खान ने कहा कि हमारे पास तोशाखाना तहाइफ की असल कीमत आई है। हम इसलिए जिरा करना चाहते हैं ताकि मैं आपके सामने झूठे गवाहों को बेनकाब कर सकूं, एक्सपोज कर सकूं। मुझे मौका मिलना चाहिए था कि कम से कम अपने दिफा में कुछ कह सकूं, लेकिन आपने जल्दी जल्दी में सब कुछ किया। इससे पहले इमरान खान की लीगल टीम आज पूरा दिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मौजूद रही ताकि तोशाखाना केस में जो उनका हक़ दिफा ख़त्म हुआ उसे चैलेंज किया जा सके। दरखास्त दायर तो हो गई, लेकिन उसे समाअत के लिए मुकर्रर नहीं करवा सके। चीफ जस्टिस आमिर फारूक की अदालत में बैठे बैठे फिर आखिरकार थक कर तमाम वकला सलमान सफदर, सिकंदर जुल्करनैन, बैरिस्टर तैमूर ये सब वापस चले गए। साइफर केस में गिरफ्तार इमरान खान ये जानते हैं कि उनकी कानूनी मुश्किलात अभी फौरी तौर पर शायद कम नहीं होंगी। वो इसका मुकाबला करने के लिए भी तैयार हैं, लेकिन वो बुशरा बीबी के खिलाफ जो चलाई जाने वाली एक पूरी मुहिम है या कार्रवाई है उसके ऊपर बरहम है। और साइफर केस के गुब्बारे में जो हवा इस वक्त भरी गई है, उन्हें अंदाज़ा है कि ये बहुत जल्द निकल जाएगी, ये गुब्बारा फटेगा। मैं सुन रहा था एतजाज़ अहसन साहब की बातें, वो बड़ी ज़बरदस्त बात कर रहे थे और वो एक टीवी प्रोग्राम में बैठे हुए थे। वो पूछ रहे थे कि साइफर में है क्या कोई न्यूक्लियर राज है, कोई मिसाइल टेक्नोलॉजी का कोई राज है, क्योंकि साइफर में कुछ भी लिख दिया जाए तो क्या वो स्टेट सीक्रेट बन जाएगा। जो लिखा गया है असल बात तो वो है, असल मुद्दा तो वो है कि एक अमरीकी सफारतकार ने लिखकर मुंतखब वज़ीर आज़म को हटाने का कहा। क्या वो वज़ीर आज़म इस बारे में अपनी कौम को ना बताता कि उसके साथ ये हो रहा है? फिर ये अगर सीक्रेट था भी या स्टेट सीक्रेट था भी तो ये अमेरिका के लिए होना चाहिए था, क्योंकि उनके सफारतकार की जानिब से ये एक मरासला लिखा गया या जो कॉन्स्पिरेसी की गई, ये उनके सफारतकार की जानिब से इनिशिएट हुआ था। लेकिन पाकिस्तान के लिए तो ये स्टेट सीक्रेट होना ही नहीं चाहिए था, ये तो ओपन होना चाहिए था। तो एतजाज़ अहसन की ये राय है। आज शाह महमूद कुरैशी ने कुछ बातचीत की है अडयाला जेल में थोड़ी देर पहले की ये लेटेस्ट अपडेट है। वो ये कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में एक और तहलका खेज बयान दूंगा। आजकल वो सारी तफसीलात उसकी बता रहे हैं कि उनको किसने बुला के क्या कहा था, कहाँ पर कहा था, सारी तफसीलात आहिस्ता आहिस्ता वो कौम के सामने रख रहे हैं। तो वो ये कह रहे हैं कि मैं एक और तहलका खेज बयान दूंगा। सज़ा के बावजूद मेरा ज़मीर मुतमईन है, लेकिन हम इस फैसले को हाई कोर्ट में चैलेंज करेंगे। फिर वो कहते हैं कि साइफर के बाद मौजूदा अमरीकी सफ़ीर उनके साथ 2 दफ़ा मुलाकात कर चुके हैं। जो मौजूदा अमरीकी सफ़ीर पाकिस्तान में है उनकी 2 बार वो बताते हैं कि मेरे से मुलाकातें हुई हैं। फिर वो कहते हैं कि बरतानिया और यूरोपीय यूनियन के सफारतकारों से भी उनकी मुलाकात रही। अगर साइफर की वजह से सिफारती ताल्लुकात ख़राब होने ही थे तो फिर ये लोग मेरे साथ क्यों मुलाकातें कर रहे थे। फिर वो कहते हैं कि हमारी सज़ा के फ़ैसले का जो रद्द-ए-अमल है वो 8 फरवरी को अवाम वोट के ज़रिए देगी। हम एहतजाज नहीं करेंगे, हम कानूनी जंग लड़ेंगे और भरपूर लड़ेंगे। उन्होंने कहा कि मैं अडयाला जेल अपनी ख्वाहिश से आया हूँ।
اگر میں بھی عمران خان کے مخالف ہو جاتا یا غداری کر لیتا تو شاید کچھ لوگوں کا بڑا فیوریٹ ہوتا، لیکن میرا موقف یہ ہے کہ ملک اس طرح نہیں چل سکتا. ملک کو صحیح سمت میں چلانے کے لیے سیاستدانوں کو قربانی دینی پڑے گی. وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے سمت درست کرنے کے لیے مذاکرات کرنے کی بھی کوشش کی اور مذاکرات کیے، لیکن ہم سے جو کہا جا رہا تھا وہ ہمیں منظور نہیں تھا. ہم نے اگست میں الیکشن کی یقین دہانی مانگی تھی جو نہیں دی گئی تھی، اور دوسری جانب سے یہی کہا جاتا رہا کہ بندیال صاحب جائیں گے تو الیکشن ہوگا. تو بندیال کے جانے کے بعد پھر انہیں کیوں ایسا لگ رہا تھا کہ وہ الیکشن کرائیں گے تو وہ ان کی فیور میں جائے گا، یہ اب وہی بتا سکتے ہیں. خیر، کچھ لوگ ابھی بھی یہ جو سارا سزا والا چیپٹر ہوا اس کے اوپر میں دیکھ رہا تھا کہ بڑے پتھر دل ہو کے نا، مطلب ٹھیک ہے آپ کو نہیں پسند، آپ اپنی ایک رائے رکھتے ہیں، آئی انڈرسٹینڈ، بٹ اس قدر پتھر دل ہو جانا اور یہ کہنا کہ اپنی انا کی خاطر یہ کہنا کہ یہ سزا تو بہت کم ہے، کیا پھر تختے پہ چڑھا دیتے، ابھی چڑھا دیتے، کیا کرتے، زیادہ سزا کیا دیتے، کیا سزائے موت آپ کی تسکین کے لیے کافی تھی کہ ہاں اب ٹھیک ہے اب آپ کو تسلی ہوتی. ابھی بھی آ کے کہتے ہیں کہ جرم بہت بڑا ہے اور سزا بہت کم ہے. اور پھر ایک سٹیپ اور آگے نکل کے جاوید لطیف صاحب کا میں بیان جو مسلم لیگ نون کے رہنما کہیں پہ پڑھ رہا تھا، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ سزا پی ٹی آئی نے ارینج کر کے، یہاں پہ لفظ ذرا غور کریں کہ ارینج کر کے خود دلوائی ہے، کیونکہ یہ چاہتے تھے کہ انتخابات سے پہلے سزا ہو. مطلب آپ امیجن کریں کہ پی ٹی آئی یہ چاہتی تھی کہ انتخابات سے پہلے سزا ہو جائے. خیر، ایسی باتوں کو آپ نے بھی سیریس نہیں لینا اور فوکس رکھنا ہے 8 فروری کے پولنگ ڈے پر. جتنا میسو ٹرن آؤٹ ہوگا اتنا عمران خان کو فائدہ ہوگا. اگر یہ پرواہ کرتے ہیں کہ سردی بہت ہے گھر میں بیٹھے رہے تو پھر کچھ نہیں ہو سکتا. آگے بڑھتے ہیں. اب سے کچھ دیر پہلے ایک بہت ہی اہم ڈیولپمنٹ سامنے آئی ہے، وہ یہ کہ پاکستان تحریک انصاف کا اہم ترین جنرل باڈی اجلاس طلب کر لیا گیا ہے. جنرل باڈی اجلاس کل بیک وقت وفاقی دارالحکومت اسلام آباد اور 4 صوبائی دارالحکومتوں میں منعقد کیا جائے گا، جس میں انٹرا پارٹی الیکشنز کے انعقاد سمیت پاکستان تحریک انصاف کے اہم تنظیمی معاملات زیر غور آئیں گے. انٹرا پارٹی انتخابات کے اوپر اب تحریک انصاف بہت سنجیدگی سے غور کر رہی ہے، کیونکہ دوسری طرف سے وہ جو نام نہاد بانی رکن ہے اکبر ایس بابر صاحب، وہ چڑھے ہوئے ہیں کہ ہم اپنا کوئی چیف الیکشن کمشنر مقرر کر کے ہم کوئی پارٹی پہ قبضہ کرنے کے لیے اپنا کوئی انٹرا پارٹی الیکشن کرا لیں. تو اس کے لیے پی ٹی آئی بر وقت کوئی اقدام کرنا چاہتی ہے. ایک وقت میں بہت سارے محاذوں کا سامنا ہے، گنے چنے چند وکیل ہیں اس وقت پوری فائٹ بیک کر رہے ہیں، لیکن محاذ بہت سارے ہیں. توشہ خانہ ہے، سائفر ہے، پھر پارٹی کے مسائل ہیں، پھر اور کئی 200 کیسز ہیں جن کو وہ روزانہ کی بنیاد پر ڈیل کر رہے ہیں. تو جو اجلاس کل بلایا گیا یہ ہنگامی نوعیت کا اجلاس ہے جسے جنرل باڈی اجلاس کا نام دیا گیا ہے، اور اس اجلاس میں تحریک انصاف کے مستقبل سے متعلق کچھ اہم فیصلوں کی منظوری دی جائے گی. ایک اور اہم خبر آج کی یہ کہ آج سبی میں تحریک انصاف کی انتخابی ریلی میں دھماکہ ہوا، جس میں تحریک انصاف کے قومی اسمبلی کے امیدوار صدام ترین بھی موجود تھے، اور خوش قسمتی سے وہ محفوظ رہے، لیکن کچھ جانی نقصان کی اطلاعات بھی آ رہی ہیں. تحریک انصاف نے اس واقعے کی سخت مذمت کی ہے اور جو سیکیورٹی یا قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں ان سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ ہنگامی اور بر وقت اقدامات کرے تاکہ ایسے معاملات سے بچا جا سکے. دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے اور فردر کیا اپڈیٹ رہتی ہے. کل کا دن بہت اہم ہے. اگر کل بھی سماعت ہوتی ہے یہ توشہ خانہ نیب کیس کی تو عمران خان تو آلریڈی جیل میں ہیں، ان کو شاید اتنا فرق نہ پڑے، لیکن بشرا بی بی کی ممکنہ گرفتاری جو ہے وہ آئندہ کچھ گھنٹوں کے بعد یا چند دنوں میں ہیڈ لائنز بنا سکتی ہے. اس کا امکان ہے لیکن کوئی بہت زیادہ امکان بھی نہیں ہے. ہو سکتا ہے کہ بشرا بی بی جو ہے ان کو اسپیئر کر دیا جائے. لیٹس سی جو بھی ہوگا آپ کو اپڈیٹ کروں گا. ابھی تک کے لیے اتنا. اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ حافظ.